अस्सलाम वालेकुम, आप देखें ब्रेकिंग पॉइंट। मैं हूं मोहम्मद मालिक। बहुत कुछ हो रहा है, अब तो डेट्स भी आ गई हैं कि 28, 29, 30 इन तीनों में से किसी भी दिन जो सी वोटिंग हो सकती है। गवर्नमेंट जिस तरह स्पीकर साहब कहेंगे, आज इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद ने भी इस पर बातें की। उसके अलावा काफ़ी कुछ मुलाकातें हुई। प्राइम मिनिस्टर ने एड्रेस किया जो ओवरसीज़ उनका PTI का ओवरसीज़ वाला कन्वेंशन था उसमें किया। PMLQ और पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई, उस पर उन्होंने कल पे बात डाल दी है, वहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग वो भी कुछ बातें शेयर करेंगे। फिर PMLQ और बाप वालों की मीटिंग हुई। फिर MQM के साथ मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब की, और उस पर स्पेशल इन्विटेशन पे मौलाना फजल रहमान भी थे। इस वक्त कुछ देर पहले मीटिंग शुरू हो गई है PTI के साथ और MQM वालों के साथ। कल MQM वालों के पास शहबाज शरीफ ममा पॉलिटिकल अहलोयाल वो वहाँ पे जा रहे हैं। सो इट्स लाइक क्रेजी। कल वज़ीर आज़म ने फहमीदा मिर्ज़ा से भी बात की और GDA के लोगों से बात की। वहाँ क्या हो रहा है उस पर बात करेंगे, क्योंकि अभी तक एलाइज़ में से सिर्फ एक हलीफ ने इनके हक़ में बयान दिया, वो फहमीदा मिर्ज़ा ने दिया। कल बड़ी इंटरेस्टिंग वो मीटिंग थी। वो इसलिए इंटरेस्टिंग है कि वो जब वहाँ गए तो उन्होंने फहमीदा मिर्ज़ा से और गौस बख्श महर से इन्होंने मुलाकात की। 3 सीटें हैं GDA के पास, तीसरी जौन सी हैं वो सायरा बानो हैं, वो रिज़र्व सीट में हैं। और अब लग ये रहा है कि शायद GDA में भी बड़ा सीरियस स्प्लिट है। बिकॉज़ आपको याद होगा जब वज़ीर आज़म कराची गए थे तो इनकी जब MQM से मुलाकात हुई, इन्होंने जाके बहादराबाद वाले दफ्तर में सलाम दुआ ली। तो जो पीर सबगतुल्लाह हैं, जो इस वक्त पीर पगाड़ों हैं मौजूदा, ये कराची में मौजूद थे। इन्होंने कहा मेरी तबीयत ख़राब है राजा हाउस के अंदर, इन्होंने मिलने को अवॉइड किया। इनके जो भाई हैं सदरुद्दीन, वो पीर जगोट बैठ गए और उन्होंने कहा कि जी मेरी पहले से मसरूफियात थी। लेकिन कल की मीटिंग बड़ी इंटरेस्टिंग हुई है, क्योंकि इसमें हमें पता लगा है कि ये उन दो की रजामंदी के बगैर हुई है। और फहमीदा मिर्ज़ा और महर जो मिले हैं ये ऑन देयर ओन मिले हैं, और उसकी भी एक बैकग्राउंड है। GDA में पीर सबगतुल्लाह वगैरह की बातचीत चल रही थी आजकल पीपल्स पार्टी वालों से, कि जिस तरह 2008 में इनका एक अलायंस था पीपल्स पार्टी के साथ, जिसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट में भी सीट इनके पास मिनिस्ट्री थी, फेडरल गवर्नमेंट में भी थी, कि उसी किस्म की एक अरेंजमेंट बन जाए। लेकिन आपको पता है फहमीदा मिर्ज़ा और उनके मियाँ जुल्फ़कार मिर्ज़ा, उनका तो इस वक्त खून खराबे वाली दुश्मनी हुई हुई है पीपल्स पार्टी में ज़रदारी साहब के साथ, तो वो उस पर बिल्कुल तैयार नहीं थे। और कल सुना है कि इस तरह की बातें भी हुई हैं जहाँ पे शायद इनको वज़ीर आज़म से मंसूब किया जा रहा है कि उन्होंने कहा कि मैं तो ख़ुद नहीं मिला पीरों को, क्योंकि ये तो अपनी सीट नहीं जीत सकते, तो तुम लोग क्यों इनकी सियासत के साथ अपनी सियासत लगा के बैठे हुए हो। तो अब जो GDA का वोट अगर कुछ भी होता है तो वो भी इस वक्त वो स्प्लिट नज़र आ रहा है कि ये 2 सीट्स गवर्नमेंट के साथ चली जाएंगी, फहमीदा मिर्ज़ा की और गौस बख्श महर की, और जो सायरा बानो वाला वोट है वो शायद वो जिस तरह पीर साहिबान चाहेंगे उस तरह है। तो इस वक्त पीर साहिबान का स्टेटस बड़ा ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है, और ये बड़ी कल की इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इन द मीन टाइम हमने देखा बहुत ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर ने अपने ज़ुबान का इस्तेमाल ज़रा मॉडिफाई कर लिया। पहले जो फजलू और ये जो चल रहा था, 2 तकरीरों में उसको उन्होंने एक बैक ट्रैकिंग की, और आज तो बड़ा इंटरेस्टिंग था। उन्होंने कहा कि जी ये तो नाम भी हमने नहीं डाला, ये तो नाम भी डाला हुआ है इन लोगों ने, PMLN वालों ने। और आपको याद है ये ख्वाजा आसिफ की एक फेमस स्पीच थी नेशनल असेंबली में, फिर वो एक टेलीविज़न चैनल पे उसके वो बाकायदा नोट्स भी दिखाए गए कि कब उन्होंने कहा मौलाना डीजल का। पर टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, और साथ ही उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की पाकिस्तानी फ़ौज की, इसकी क़यादत की, जिसको लोग किसी और पैराए में देख रहे हैं। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी थी, बहुत से अपोजिशन वालों का ख्याल था कि शायद उसके बाद ही हमें कोई टेलीफोन कॉल्स आ जाएँ, वो तो नहीं आ रही। सो अब सिचुएशन है क्या होगा अब से 29 तक, और एज वी स्पीक टुडे किसका पलड़ा भारी नज़र आ रहा है, ये काफ़ी बातें हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डू मैं अपने आपको पैनल से इंट्रोड्यूस करवा दूँ। फ़ाद हुसैन, नो इंट्रोडक्शंस नीडेड, थैंक यू वेरी मच। हमें इस्लामाबाद में ज्वाइन किया है। कराची से हमारे साथ ज़रार खोड़ो साहब हैं और मज़हर अब्बास। एंड लेकिन चलने से पहले, बात शुरू करने से पहले मैं चारों नाज़रीन आप ये देख लें कि जो एक थ्रेट एनवायरनमेंट बन गई है। आज आपने देखा होगा पहले इन्होंने अनाउंस किया फवाद वगैरह ने कि जी हम एक जलसा करेंगे, बहुत बड़ा लाखों का जलसा होगा जिसमें इंटिमिडेटिंग स्पीचेस भी थी, कौन गुजरेगा, कौन वहाँ से वोट डाल के आएगा। फिर मौलाना फजल रहमान ने अब अनाउंस कर दिया कि जी 23 मार्च को सारे पहुँचे इस्लामाबाद और डेरे लगा लें।
تو اب ایک فضا بن رہی ہے بڑی پرتشدد جو ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر اپوزیشن کے لوگ پی ٹی آئی کے 27 یا 28 والے جلسے سے پہلے آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی کلیش کی انوائرمنٹ بن گئی ہے. آج چودھری شجاعت نے دونوں سے اپیل کی ہے کہ اس کو ختم کریں، اور یہ جو ہے ورنہ بڑا معاملہ کہیں بھی جا سکتا ہے. اور شیخ رشید نے تو یہاں تک کہا ہے کہ یہ دما دم مس کلندر بھی ہو سکتا ہے. لیکن ذرا سن لیں پھر ہم اس پہ بحث شروع کرتے ہیں. فہد، کیا ہم کلیش کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ مولا جٹ کی فلم کون سی دہائی کی ہے؟ 30-40 سال ہو گئے. 80s کی. سیاست کب کی ہو رہی ہے؟ سیاست تو 60s دیکھیں وہی ری رن چل رہے ہیں. اور دیکھیں ہم کتابوں میں پڑھتے تھے 50s کا، 60s کا، 70s میں کیا ہوا، 1971 میں کیا ہوا. اس زمانے میں جو لوگ ہمارے جو اوپر والی جنریشن تھی who lived through that، ان کے لیے اس کا ڈیفرنٹ ایکسپیرینس تھا، ہمارے لیے اور تھا. آج کے جو جنریشن ہے وہ 90s کے بارے میں پڑھتی ہوگی کہ ڈیکیڈ، لاسٹ ڈیکیڈ کیا ہے. ان سارا کچھ دیکھنے کے بعد، پڑھنے کے بعد، سننے کے بعد آج آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فیملیئر باتیں ہیں. جب ہوتا ہے تو یہی باتیں ہوتی تھیں پہلے بھی، 70s میں بھی یہی ہوتی تھیں جب وہ پی این اے کی موومنٹ. لیکن کرائسس کیا اسٹرینتھ گورنمنٹ کی شو کرتا ہے کہ ویکنس شو کرتا ہے؟ دیکھیے اس میں تو کوئی میرے خیال میں دو رائے نہیں ہے مالک. ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے، وہ پروسیس اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، کہیں کوئی اس پہ آرگیو نہیں کر رہا کہ ووٹ آف کانفیڈنس جو ہے وہ جو غیر قانونی ہے. اس پروسیس کو فالو کرنا ہے. اگر اس کو روکا جا رہا ہے کسی بھی طریقے سے تو وہ غیر قانونی ہے. اور اگر اس کو زور زبردستی سے روکا جا رہا ہے تو ایک بحران مینوفیکچر کیا جا رہا ہے. یہ تو کلیئر ہے. اب اس میں یہ کوئی کہے گورنمنٹ کو کہ جو جس بنیاد پہ آپ یہ اپنی تمام تر بیانیاں بنا رہے ہیں اس کے پیر نہیں ہیں. لیکن کون کہے اس پولرائزڈ ایٹماسفیئر میں اگر آپ کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے جی آپ تو دوسری سائڈ کے ہیں. یہی وہ ہے، یو آر سلیپ واکنگ انٹو اے کرائسس. لیکن زرار مجھے ایک بتائیں، پھر جو نیوٹرلٹی کی بات ہو رہی ہے، کیا نیوٹرلٹی یہاں تک ایکسٹینڈ ہوگی کہ ادارے جون سے ہیں وہ ان چیزوں کو بالکل کھلا چھوڑ دیں اینڈ لیٹ دا کوکی کرمبل وچ ایور وے، کہ اب اداروں کو انوالو ہونا پڑے گا کہ ٹھیک ہے ہم پولیٹکس میں انوالو نہیں ہو رہے لیکن کم از کم یہ جو کلیش کی فضا ہے دونوں سائڈز کو اس پہ پیچھے ہٹوایا جائے. جیسے آج چودھری شجاعت بھی کہہ رہے تھے کہ دونوں سائڈز کینسلیشن کریں، کہ یہ بھی نیوٹرلٹی کے زمرے میں آتا ہے کہ وہ اس میں بھی انوالو نہ ہو. دیکھیں یہ تو آپ کو ان سے ہی پوچھنا ہوگا نا سر. میں بہت چھوٹا انسان ہوں، میں اتنی بڑی باتوں پر کیا میں کامنٹ کروں. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ دیکھیں اگین میرا تو خیال ہے کہ بالکل چیزیں کنفرنٹیشن کی طرف ہی جا رہی ہیں نا. اور تو کوئی نیریٹو ہی نہیں بن رہا. نیریٹو یہی بن رہا ہے کہ جی ہم تو نکلنے تھے کہ قوم بنانے کے لیے، اور جو ہمارے مخالفین ہیں ظاہر ہے وہ پاکستان کے مخالفین ہیں، اور اگر پاکستان کے مخالفین ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی بیرونی طاقت ان کے پیچھے ہوگی. اگین جیسے فہد نے کہا یہ بھی کوئی نئی فلم نہیں ہے. یہ بھی فلم ہم بچپن سے کیا بلکہ ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو یہ فلم چلتی آ رہی تھی. اور پلاٹ کافی تھکا ہوا ہے لیکن بار بار اس فلم کے ریمیکس بنتے ہیں. بدقسمتی سے وہ مولا جٹ کا جو ریمیک بنا تھا وہ پھر کوئی میرا خیال ہے کسی لیگل کیس کی نظر ہو گیا. دیکھیں اب یہ ساری جو آپ کا جو سوال ہے یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ اگر ایکچوئل وائلنس ہوتی ہے یا نہیں. اور وائلنس کی بھی لیولز ہوتے ہیں نا جی. اگر صرف کوئی ایک دو ڈنڈے چڑھے، ایک دو سر پھٹے، تھوڑی سی دھکم دھکائی ہوئی تو آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی انٹرونشن ہوگی. بٹ اگر خدا نہ خواستہ نہیں، لیکن زرار یہ اسٹیج جو سیٹ ہو رہی ہے نا، مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ 23 کو شروع ہو جائیں، آ جائیں اور بیٹھ جائیں، ہم بتائیں گے آپ نے کتنے دن بیٹھنا ہے. اگر 23، 24، 25 کو بھی ان کے لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں، پی ٹی آئی کا جلسہ تو 27 یا 28 کو ہوگا، ایک دن پہلے ہم کریں گے تو دیر پیپل ول آلریڈی بی ہیئر. تو یہ اور وہ تو کلیش تو پھر ہوگا. نہیں دیکھیں دیکھیں یہ ہماری ازمپشن ہے کہ کلیش ہوگا. وہ ایک الگ بات ہے کہ 90% میں بھی یقین کرتا ہوں، لیکن یہ ایک ازمپشن ہے کیونکہ ابھی تک کچھ ہوا نہیں ہے، رائٹ. دوسری بات ہے کہ جب کلیش ہوگا تو کس نوعیت کا کلیش ہوگا. اگر ہم یہی بات سب، کیونکہ آپ کا جو سوال تھا وہ یہ نہیں تھا کہ کلیش ہوگا یا نہیں ہوگا، آپ کا سوال تھا کہ اگر ایسی کوئی سچویشن بنتی ہے تو کیا اسٹیبلشمنٹ جو ابھی بظاہر نیوٹرل ہے کیا وہ اس میں انٹروین کرے گی. اف فار نو ادر ریزن دین کہ ایک سیز فائر ہو جائے، آپ تھوڑے سے سائڈ پر ہٹ جائے. اب اس کا سوال تو میں صرف اسی وقت دے سکوں گا جب وہ ایکچوئل سچویشن انفولڈ ہو رہی ہوگی.